बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद शमीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बली को तहलील करने का हतमी फ़ैसला कर लिया है और इस सिलसिले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकज़ी क़यादत है उसने इस फ़ैसले की तौसीक़ भी कर दी है। और अब पंजाब के वज़ीर आला से इमरान खान साहब मुलाकात करेंगे और फिर जुम्मे और हफ्ते के रोज़ पार्लिमानी पार्टियाँ हैं जो खैबर पख्तूनख्वा की और पंजाब की, उनके साथ इजलास होगा, जिसके बाद ये दोनों असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएंगी। जबकि सिंध और बलूचिस्तान से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान सूबाई असम्बली अपने अपने इस्तीफ़े जो है मुतलका असम्बली के स्पीकर को पेश कर देंगे। और नेशनल असम्बली के अंदर भी पाकिस्तान के जो MNAs हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिन्होंने इस्तीफ़े दे रखे हैं, वो एक बार फिर नेशनल असम्बली के स्पीकर से रब्ता करेंगे और उनको ये कहा जाएगा कि वो नेशनल असम्बली से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्तीफ़े मंजूर करें। तो ये फ़ैसला जो है ये ज़मान पार्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास में ये फ़ैसले हुए, जिसकी अनाउंसमेंट जो है वो फवाद चौधरी साहब ने, जो इस वक्त तर्जमान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने एक मीडिया टॉक के अंदर लाहौर में किया है। इस फ़ैसले पर अमल दरामद के नतीजे में इस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन 567 कौमी असम्बली और चारों सूबाई असम्बलियों की नशिस्तें जो है वो खाली हो जाएंगी और वहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इंतखाबात करवाने होंगे। असम्बलियाँ तहलील होने के नतीजे में इन सूबाई असम्बलियों के दोनों सूबों के अंदर इलेक्शंस होंगे, जबकि सिंध, बलूचिस्तान और नेशनल असम्बली के हल्के जो हैं वहाँ पर ज़िमनी इलेक्शन जो है वो ज़रूरी हैं। ज़िमनी इलेक्शन 60 दिन के अंदर होना ज़रूरी होते हैं, जबकि असम्बली के इंतखाबात जब असम्बली अपनी मुद्दत पूरी कर ले या असम्बली को तहलील कर दिया जाए चीफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर की सिफारिश पर, तो फिर 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात जो है वो होना ज़रूरी होते हैं। तहलील होने की सूरत में या मुद्दत मुकम्मल होने की सूरत में जो कायदे ऐवान और अपोजिशन लीडर हैं वो मिलकर केयर टेकर जो वज़ीर आला या प्राइम मिनिस्टर है उसका इंतखाब करते हैं। तो इस सिलसिले में PTI ने यह भी फ़ैसला किया है कि खैबर पख्तूनख्वा में और पंजाब में जो अपोजिशन लीडर हैं उनसे भी रब्ता किया जाएगा ताकि निगरान वज़ीर आला का नाम जो है उस सिलसिले में उनसे मुशावरत की जाए और उसको हतमी शक्ल दी जा सके। इस सारी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का भी पार्लिमानी पार्टी इजलास लाहौर में हुआ। हमजा शहबाज शरीफ साहब एक अरसे से नज़र नहीं आ रहे थे, ना ख़बरों में, ना मीडिया पे, ना कहीं भी पब्लिकली नज़र आए, वो भी मंजर आम पर आए। उन्होंने अपनी पार्लिमानी पार्टी के इजलास की सदारत की। उसके अंदर जो पंजाब में तहरीक अदम एतमाद ख़ास स्पीकर, डिप्टी स्पीकर या चीफ मिनिस्टर के ख़िलाफ़ लाना, उसके जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है उसके ऊपर गौर किया गया। इसी तरह से गवर्नर राज के नफाज के हवाले से भी गौर किया गया। जो इस इजलास की अंदरूनी कहानी है उसके मुताबिक ये है कि नून लीग की क़यादत को ये बताया गया कि इस वक्त क्योंकि पंजाब असम्बली का इजलास इन सेशन है, इजलास चल रहा है, इसलिए अदम एतमाद की तहरीक भी पेश नहीं की जा सकती और ना ही गवर्नर राज के हवाले से कोई कदम उठाया जा सकता है। इन दोनों सूरतों में आइन पर कदगन जो है वो लगाई गई है। इसलिए अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो पंजाब के अंदर बिलखसूस बेबस नज़र आ रही है। नून लीग की पूरी कोशिश है कि पंजाब के अंदर किसी तरह से जो है असम्बली को भी बचाया जा सके और फिर वहाँ पर परवेज़ इलाही की हुकूमत को ख़त्म करके हमजा शहबाज शरीफ की हुकूमत कायम की जाए। लेकिन अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो इस हवाले से उनको मुकम्मल यकीन हो चुका है, यकीन कामिल हो चुका है कि वो ये काम नहीं कर सकते। इसलिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने अब जरदारी साहब को ये पेशकश की है कि वो पंजाब असम्बली के अंदर काफ लीग के या PTI के अरकान को तोड़ने के लिए खा वो तरगीब देकर, पैसे देकर, लालच देकर या दबाव डलवा कर जो है ये जैसे भी हो ये काम मुमकिन करवाएं। इस सिलसिले में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जरदारी साहब को ये पेशकश की है कि वो 7 नशिस्तें होने के बावजूद पीपल्स पार्टी का वज़ीर आला भी कबूल कर लेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वज़ारत आला से दस्तबरदार हो गई है। हमजा शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आला नहीं बनेंगे, ना ही PMLN का कोई और रुकन उम्मीदवार होगा, बल्कि पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को इस हवाले से सपोर्ट किया जाएगा जैसे PTI ने परवेज़ इलाही साहब को किया। तो इस हवाले से अब जरदारी साहब को टास्क दिया गया है। तो देखते हैं, जरदारी साहब के पास यही 5-7 दिन है जब तक PTI अपनी ये मुशावरत का अमल कंप्लीट करती है, वज़ीर आला से मुलाकातें होती हैं, पार्लिमानी पार्टीज़ के इजलास होते हैं, तो उसके बाद फिर वो गालिब इम्कान यही है कि जुम्मा और हफ्ता जो है वो ये कहा जा रहा है कि पार्लिमानी पार्टियों के इजलास भी होंगे।
انہی دنوں کے اندر جو ہے چیف منسٹر پنجاب اور چیف منسٹر خیبر پختونخوا جو ہے وہ گورنر کو سمری بھی بھیج سکتے ہیں اسمبلیاں تحلیل کرنے کی. تو یہ فیصلے جو ہیں ایک ہفتے کے اندر اندر جو ہے عملی ان کو جامع پہنانے کی کوشش کی جائے گی. تو دیکھتے ہیں حکومت کس طرح سے قانونی اور لیگل جواز پیدا کر کے ان اقدامات کو روک سکتی ہے. دوسرا معاملہ اس وقت جو پنجاب اسمبلی کی اپنی پوزیشن ہے، زرداری صاحب کو ٹاسک تو دیا گیا ہے لیکن اس وقت پنجاب اسمبلی میں 371 مجموعی ارکان ہوتے ہیں، 186 ارکان کی یہاں پہ حمایت درکار ہوتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے 180 ایم پی ایز ہیں اور 10 ایم پی اے پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم کے ہیں، تو 190 نمبر ان کا ہے. اور جو اپوزیشن اس وقت ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے 167 ہے، پیپلز پارٹی کے 7 ہے، انڈیپینڈنٹ 5 ایسے ہیں جو اس گروپ کے ساتھ ہیں، ایک رائے حق پارٹی کا رکن جو ہے وہ پوزیشن میں ہے، اور جو نثار جو ہیں وہ بالکل غیر جانبدار ہیں، وہ کسی سائٹ کے اوپر نہیں ہے. تو 180 ارکان اس وقت اپوزیشن کے پاس ہیں، ان کو 6 ارکان کی حمایت درکار ہے. لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ تھا کہ جو ارکان منحرف ہوتے ہیں ان کا ووٹ کاؤنٹ نہیں کیا جائے گا. اسپیکر اس وقت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، تو ایسی صورت میں یہ نمبر پورا ہوتا ہو تو دکھائی نہیں دیتا. آخری امید جو تھی وہ یہی تھی کہ گورنر اعتماد کا ووٹ کا کہیں، یا گورنر جو ہے کہ وہ گورنر راج لگائیں، یا عدم اعتماد کی تحریک پیش کی جائے. تو اس وقت وہ پنجاب اسمبلی کا سیشن چل رہا ہے، اس لیے یہ کام نہیں ہو سکتے. آئین ایسی کاموں کے اندر رکاوٹ ہے. تو اس لیے اس وقت سچویشن جو ہے بڑی وہ انٹرسٹنگ بن چکی ہے، اور تمام دروازے بظاہر جو ہے وہ پی ڈی ایم کی جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کے لیے پنجاب کے اندر بند دکھائی دیتے ہیں. خیبر پختونخوا میں 2/3 میجورٹی ہے آلریڈی پی ٹی آئی کو، اس لیے وہاں پہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں. عدم اعتماد کی تحریک بھی آئی تو اس کو ایک ہفتے کے اندر نپٹایا جا سکتا ہے. گورنر راج کے نفاذ کے حوالے سے بھی بڑی ایف اینڈ بٹس ہیں اور رکاوٹیں ہیں، اس لیے وہ گورنر راج کا بھی امکان بھی کم سے کم نظر آتا ہے. اب جو لگتا ہے وہ یہی ہے کہ کل صبح جو ہے وہ نئے آرمی چیف اپنی کمانڈ سنبھال لیں گے. جی ایچ کیو میں جنرل قمر جاوید باجوہ نے اپنی الوداعی ملاقاتیں صدر مملکت عارف علوی صاحب اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے جو ہے کہ وہ کر چکے ہیں. خیر بعد وہ اپنی تمام پہلے ہی فارمیشنز کے اندر جا کر الوداعی ملاقاتیں کر کے آرمی کو خیر بات کہہ چکے تھے. آج ان کا لاسٹ ورکنگ ڈے تھا پاکستان آرمی کے ساتھ. وہ کل صبح اپنی کمانڈ جو ہے وہ عاصم منیر کو حوالے کرنے کے بعد وردی اتار دیں گے، اور پھر ان کو شاید بہت زیادہ ٹف ٹائم کا سامنا کرنا پڑے. جس قسم کا میڈیا کے اوپر ان کا سوالات اٹھائے جانے ہیں، جس قسم کا میڈیا ٹرائل ان کا ہونا ہے پچھلے 7-8 ماہ کے اندر جو بالخصوص انہوں نے کردار ادا کیا، اس حوالے سے ان کو بہت سے سوالوں کا جواب دینا پڑے گا. پھر ان کے اپنے اور اپنے بیوی بچوں کے اثاثوں کے حوالے سے بہت سے کویشچن ریز ہو رہے ہیں. ایک آئی ایس پی آر کا بیان دلوایا گیا لیکن وہ زیادہ کوئی تسلی بخش نہیں تھا، اس کے اوپر بھی کافی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. لگتا یہی ہے کہ نئی آرمی کی کمان آنے کے بعد یہ دیکھنا ہوگا کہ پہلے 2-3 دنوں کے اندر وہ ڈیسیژنز کیا کرتے ہیں، کیا نئی پوسٹنگ ٹرانسفرز کرتے ہیں. اور پھر ماضی میں جب بھی فوج کے انٹیلیجنس کے لوگوں کے اوپر سوالات اٹھائے گئے اور انہوں نے خواہ اس ہند کے اندر مریم نواز کے حوالے سے ہو یا کسی اور دیگر معاملے پہ تو ایکشن لیا گیا تھا. تو کیا اس وقت جو برہنہ کر کے تشدد بنانے کے حوالے سے الزامات بڑے سنگین اٹھائے جا رہے ہیں عمران خان پر قاتلانہ حملے کے بھی، تو اس حوالے سے آرمی چیف کیا اقدامات اٹھاتے ہیں ان کے اوپر بھی لوگ نظر رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. اس تناظر میں اگلا ایک ہفتہ جو ہے وہ ڈیلی کچھ نہ کچھ ہیپننگز کا ہوگا، اور جو اپڈیٹس ہوتی رہیں گی ہم آپ کو ان سے آگاہ کرتے رہیں گے. فی الحال خالد شمیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.